आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। तो आप ही के लिए बार बार कह रहे हैं। चलिए अब हम लोग आ जाते हैं, थोड़ा सा आगे और आ जाइए आप, अफलातून पर आ जाइए। थोड़ा सा अफलातून पढ़ लेंगे फिर हम लोग चलेंगे। चलिए बताइए कि अफलातून ने क्या क्या नज़रिया दिया था, किसी को याद है कुछ? नक्ल का नज़रिया किसने दिया था? अफलातून ने नक्ल का नज़रिया दिया था, है ना। चलिए कह रहे हैं कि रियासत, अफलातून ने अदब व तनकीद पर तफसील से इजहार ख्याल नहीं किया। सियासत और ख़ास तौर पर उसकी किताब रियासत या जमहूरिया, किताब का नाम क्या है? रियासत या जमहूरिया, हाँ, के बाद मबाहिस में या मुकालमात में शायरी का जिक्र आ गया है। ये बात याद रखने की है कि उस वक्त शायरी और ख़ास तौर पर ड्रामा ही अदब था। यानी उसके ज़माने में क्या था, या तो शायरी या ड्रामा, ये भी याद रखना है। उसका ख्याल था कि शायरी इक्तिसाब से नहीं हासिल की जा सकती है, यानी शायरी वहमी है, वहबी है जिसको कह सकते हैं। किसका ख्याल है? अफलातून का ख्याल था कि शायरी कोई चाहे सीखना तो सीख नहीं सकता है, बल्कि ये चीज़ क्या है, खुदाई सिफत है, वहबी है, जिसको खुदा अता करे। ये इल्हामी है, इल्हामी जज्बा और खुदा की देन है, यानी खुदा जिसको दे अता कर दे। उसका कहना है कि शायर खुद शेर नहीं कहता, बल्कि शायरी की देवी उसके अंदर ये ताकत पैदा करती है और उसी वक्त से सरशार होकर वह शेर कहता है। ये कौल किसका है? बोलिए जल्दी से आप लोग। अफलातून। आगे आ जाइए। रियासत में उसने जिस ख्यालात का इजहार किया, उसने सारी दुनिया में एक इनकलाब बर्पा कर दिया। उसने अपने ज़माने की रिवायत से बगावत की और रास्त मतलब हकीकत और हकीकत की तलाश में अपने एक नए निज़ाम की इब्तिदा की। उसने फ़नून लतीफ़ा को रियासत में कोई अहमियत नहीं दी। अब ये देख लीजिए, फ़नून लती माइक बंद कीजिए। अफलातून ने फ़नून लतीफ़ा को, रियासत जो उसकी किताब है उसमें कोई अहमियत नहीं दी, फ़नून लतीफ़ा कोई चीज़ है ही नहीं। इसलिए उसकी निगाह में फ़नून लतीफ़ा नक़ल की नक़ल है, यानी कोई असल चीज़ नहीं है। और बहुत सारी चीज़ें हमने कल पढ़ी थी इसके बारे में। आप यहाँ से चाहे दिन के बारे में बहुत सारी चीज़ों का मुताला भी कर सकते हैं। हम चलेंगे उसके उस तरफ जहाँ हम लोग नहीं पढ़े हैं। अरस्तु को देख लीजिए, अरस्तु को भी हम लोग कल पढ़ा है। अरस्तु के बारे में भी थोड़ा सा दोहरा देते हैं ताकि फिर समझ में आ जाए। कह रहे हैं कि अरस्तु की तसनीफ़ात, अरस्तु की बेशतर तसनीफ़ात नायाब हैं, मतलब नहीं मिल रही हैं। ठीक है, सिर्फ उनके हवालों के ज़रिए ये मालूम होता है कि उसने नामों के रिसाले लिखे थे। उसकी असल शोहरत का सबब उसकी दो किताबें हैं, बुतीक़ा और इल्मुल बयान और फ़न खिताबत। बुतीक़ा तो जानते हैं, सब लोग जानते हैं, लेकिन दूसरी जो किताब है इल्मुल बयान और फ़न खिताबत, ये भी अरस्तू की किताब, इसको याद रखिएगा, इसको याद रख लीजिएगा। ये दोनों किताबें अदब और तनकीद के सिलसिले में बेहद अहम हैं, इसलिए कि उससे पहले किसी ने इस तरह अदब और तनकीद के मसाइल पर गुफ्तगू नहीं की थी। पहली बार तो यह अफलातून ने कुछ लिखा, जो कुछ लिखा उसके मखसूस नज़रियात के मुताबिक था, और दूसरी बात यह कि उसने इस बारे में नहीं लिखा कि असनाफ़ शेर में किस सिन्फ के क्या मुतालबात हैं, जबकि अरस्तू ने असनाफ़ शेर की खसूसियात के साथ साथ ये भी बताया कि उन्हें कैसा होना चाहिए और क्या चीज़ उसके महासिर में इजाफ़ा करती है और क्या चीज़ शेरी सुक़्म या ऐब पैदा करती है। यानी कौन सी चीज़ लिखेंगे तो शेर का मज़ा ख़त्म हो जाएगा, उसके अंदर ऐब पैदा हो जाएगी, और कौन सी चीज़ लिखेंगे, क्या अपनाएंगे तो शेर के अंदर खूबियाँ पैदा होंगी। ये बात किसने कही थी बताइए? सबसे पहले अरस्तू ने, सबसे पहले अरस्तू ने असनाफ़ शेर पर बहस की थी, और इसके अलावा और सारी चीज़ें आप पढ़ चुके हैं। अच्छा, ये देखिए, हाँ अरस्तू ने, ठीक है। कह रहे हैं कि इस बात का जिक्र आ चुका है कि अरस्तू अदबी नज़रियात
کے سلسلے میں اپنے استاد افلاطون سے متاثر تھا. ہو سکتا ہے یہ سوال آ جائے کہ ارسطو کس سے متاثر تھا؟ اپنے استاد افلاطون سے. لیکن اس نے افلاطون کے نظریہ کو اس طرح قبول نہیں کیا، یا یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس نے افلاطون کے نظریات پر اضافہ کیا اور بعض جگہ پر اسے انحراف کیا. اس لیے افلاطون سے متاثر ہونے کے باوجود سیاسیات، شاعری، خطابات یا المیہ کے بارے میں جہاں کہیں اس نے اظہار خیال کیا ہے وہ اس کا اپنا نقطۂ نظر ہے، اور ایک ایسا نقطۂ نظر جو تمام مغربی تنقید کا منبع رہا ہے. منبع کہتے ہیں سرچشمہ کو. بوتیقا کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس کا اصل متن کہیں موجود نہیں. جو نسخہ بوتیقا کا اب ہمارے سامنے ہے وہ ایک یونانی نسخے پر مبنی ہے. اس کی سب سے بڑی اہمیت یہ ہے کہ اس میں شاعری، المیہ اور رزمیہ پر نظریاتی بحث کے ساتھ یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ المیہ اور رزمیہ میں کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں. اس کتاب کے 5 ابتدائی ابواب میں فن کے بارے میں عام تصورات اور نفسیاتی محرکات کو پیش کیا گیا. انہی ابواب میں شاعری کی ابتدا اور مختلف اصناف کا ذکر ہے. اس کے بعد ایک بڑا حصہ المیہ کی خصوصیات کے بارے میں ہے جو 14 ابواب پر مشتمل ہے. اس کے بعد 3 ابواب میں شعری زبان سے بحث کی گئی ہے، اور آخری حصے میں رزمیہ شاعری کی خصوصیات اور المیہ سے اس کے تقابل کو پیش کیا گیا ہے. اب یہ بتائیے کہ کل کتنے ابواب ہوئے؟ یہ بتائیے کتنے ابواب ہوئے کل؟ پہلے 5، پھر 14، پھر 3. جوڑ کے بتائیے. آواز جا رہی میری؟ 11. پہلے 5، پھر 12. 5 کے بعد پھر کتنا بتایا ہے؟ 5 کے بعد 4 کہاں ہے؟ 5 کے بعد پھر 14. کتنے ہوئے؟ 19. پھر 3، 22. کتنے ہوئے؟ 21 ہوئے یا 22؟ 22. اتنا میں گڑبڑا جا رہے ہیں آپ لوگ. دھیان لگا نہیں پڑھنے کیسے ہوگا؟ چلیے آگے آئیے. یہ ارسطو کے بارے میں کل بھی پڑھ چکے ہیں، اور اس کو تفصیل سے آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں. اب 2 نقاد اور ہیں جن کے بارے میں کل ہم لوگ نہیں پڑھے تھے، اس کو ہم لوگ اچھے سے دیکھ لیتے ہیں. میتھیو آرنلڈ. میتھیو آرنلڈ بنیادی طور پر ایک شاعر تھا جو شاعری کے رموز اور شاعری کی غیر معمولی تاثیر کی وجوہ سے بڑی حد تک آگاہ تھا. اپنے عہد کے سیاسی اور سماجی نشیب و فراز اور وکٹورین عہد کے انسان کی یہی ہے عہد کے انسان کی زر پرستی اور ہوس ناکی کے مضمرات سے بھی وہ پوری طرح واقف تھا. اس نے ادبی تنقید کے علاوہ اپنے عصر کے تمام مختلف طبقات اور اس کے رغبتوں کا تہذیبی سطح پر جو مطالعہ کیا تھا اسے غیر معمولی وقعات کے ساتھ دیکھا جا سکتا ہے. اس معنی میں وہ ایک ایسے دانشور کے طور پر نمایاں ہوتا ہے جس کے لیے ادب، انسان اور اس کا عصر ایک مستقل سوال کی حیثیت رکھتے ہیں. کارل لائل، رسکن، والٹر پیٹر، آسکر وائلڈ کی معروضات کا دائرہ میتھیو آرنلڈ کے مقابلے میں بے حد تنگ ہے. کہ کارلائل اور رسکن کلاسیکی اقدار کے گرویدہ تھے اور اخلاق کا ایک بلند تصور رکھتے تھے. میتھیو آرنلڈ اور ان کے تصورات میں اختلاف کی گنجائش کم سے کم ہے. جہاں اختلاف کے پہلو بھی نکلتے ہیں ان کی نوعیت بھی بنیادی نہیں. بس یہ کہا جا سکتا ہے کہ میتھیو آرنلڈ کے بحث کے موضوعات کے حدود خاصے وسیع ہیں. آرنلڈ کا مسئلہ محض ادب اور فن ہی نہیں تھا بلکہ عصری تہذیب سے متعلق وہ مسائل بھی تھے جنہیں نئے عہد کے صنعتی اور صرفی نظام نے پیدا کیا تھا. والٹر پیٹر اور آسکر وائلڈ کا شمار خالص اسلوب کے پرستاروں میں ہوتا ہے. خالص اسلوب، آسکر وائلڈ اور والٹر پیٹر. فن ان کے ہیں اپنا مقصود آپ ہی ہے جو ہمیں جمالیاتی حظ تو عطا کرتا ہے لیکن اسے افادیت کی توقع فضول ہے. آرنلڈ کے نزدیک فن و ادب کا رشتہ زندگی سے اٹوٹ ہے. یہ آپ کو لکھ لینا ہے. یہ کس نے کہا کہ
फन और अदब का रिश्ता जिंदगी से अटूट है? बताइए। मैथ्यू आर्नल्ड, ध्यान लगा के सुनिए ना, मैथ्यू आर्नल्ड, समझ में आएगा। एक सतह पर वह तहजीब इंसानी को फ़रोग देने और आला इंसानी कदरों के तहफ़्फ़ुज़ का काम भी अंजाम देता है। अब यहाँ थोड़ा सा उनके बारे में चीज़ें हैं, उसको हम लोग देखेंगे कि वह क्या कहते हैं, फिर हम आपको बताते हैं इनके बारे में। एक पैराग्राफ और पढ़िए इनके बारे में, देखिए। आर्नल्ड क्लासिकियत को एक कसौटी के तौर पर देखता है। ये सवाल आ भी चुका है कि सबसे पहले अदब को परखने के लिए कसौटी किसने दिया था? बताइए। मैथ्यू आर्नल्ड ने। आर्नल्ड क्लासिकियत, क्लासिकियत ना पुराने अदब को एक कसौटी के तौर पर देखता है। कसौटी का जो है कि रुझान किसने दिया? तो मैथ्यू आर्नल्ड ने। हर अहद और हर असर की अपनी चंद मुनफरिद खुसूसियात होती हैं जो दूसरे ज़मानों में से मुख्तलिफ भी होती हैं और मुमताज़ भी। आर्नल्ड को अपने अपने वतन अज़ीज़ यानी इंग्लिस्तान से गहरी मोहब्बत थी, लेकिन विक्टोरिया अहद के इंग्लिस्तान का तहजीबी इंतशार, अखलाकी पस्ती और रूहानी दिवालियापन वगैरह उसके सामने बड़े बड़े सवालात कायम कर दिए थे। वह अपने असर से शाकी भी था, यानी ज़माने से, और किसी हद तक मायूस भी। इसलिए वह इस बीमार तहजीब के लिए मुख्तलिफ नुस्खे भी तजवीज़ करता। वह अदब और अखलाकियात में एक खुश तरतीबी और हम आहंगी देखना चाहता था जो क्लासिकी खुसूसियात थी। अहले इंग्लिस्तान के तंगदस्ती के बायस उसके नुक्ते नज़र में वह आफाकियत पैदा नहीं हो सकती जिसे वसीउल मशरबियत और बैनुल अक़वामियत का तस्वुर था। ये इनके बारे में बता रहे हैं कि वो अपने ज़माने से मतलब खुश नहीं था। उसके पहले जो अदब लिखे गए हैं उससे वो बहुत ज़्यादा खुश नहीं था। उसको बहुत शिकायत थी कि ऐसा होना चाहिए, इस तरह का होना चाहिए, उस तरह का होना चाहिए। वो उसकी बातें हैं। थोड़ा सा आप आगे आइएगा, बताइए, थोड़ा सा और ऊपर कीजिए, मैं बता रहा हूँ। हाँ, कीजिए, बस रुकिए यहीं, यहीं रुकिए, वहीं रुकिए, वहीं रुकिए, वहीं रुकिए। जहाँ वो इंग्लिश लिखा है ना, वन ट्रांसलेटिंग होम, उसका नीचे वाला पैराग्राफ देखिए। ओके, कॉल देखिएगा। करें कि आर्नल्ड उससे सरफे नज़र नहीं कर सकता, वह साफ लफ्ज़ों में कहता है। ये मैं दिखाना चाह रहा हूँ, कल्चर ही से हलावत और रोशनी मुमकिन है, और यही वह चीज़ है जो कामिल किरदार की तश्कील करती है। अदब के बारे में राय किसने दिया है? अदब में कल्चर के बारे में राय किसने पेश की है कि कल्चर ही से हलावत और रोशनी मुमकिन है, और यही वह चीज़ है जो कामिल किरदार की तश्कील करती है? बताइए, बोलिए। मैथ्यू आर्नल्ड। दूसरा कॉल देखिए, फिर शुरू होता है यहीं से कि आर्नल्ड अदब को तनकीद हयात से ताबीर करता है। ये सवाल तो कई मतलब आ चुका है कि किसने अदब को तनकीद हयात कहा? मैथ्यू आर्नल्ड। अदब उसके नज़दीक एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जिसके बहुत से मकासद में से एक मकसद ये भी है कि वह ज़िंदगी को संवारने और बेहतर से बेहतर बनाने की जिद्दोजहद करे। किरदार साजी और अखलाक की तामीर में वह एक बड़ा काम अंजाम दे सकता है। आर्नल्ड के नज़दीक अदब या शायरी जिन मानी की तरसील करती है वह असलन तसव्वुरात हैं। इंसान और इंसानियत की तारीख में बेहतर दिमागों ने जो सोचा है या जिन बेहतरीन और कारआमद तसव्वुरात की तश्कील की है, उन्हें एक इल्म के तौर पर फ़रोग देने और फैलाने या उनकी इशाअत करने का काम अदब है। ये कॉल किसका है? मैथ्यू आर्नल्ड। आगे देखिए, आर्नल्ड का ये तस्वुर उसे इफादियत पसंद हल्के से वाबस्ता कर देता है। आर्नल्ड अपने असर में यानी अपने ज़माने में उभरते हुए दरमियान तबके और नौ दौलतियों की बदमजाकी और आमियानापन से बहुत नाला था। आमियानापन, बाजारीपन, यानी बेवक़ात की बातें, फजूल की बातें, इस तरह के जो मिजाज लोग रखते हैं उससे बहुत वो शाकी था, पसंद नहीं करता था। उन्हें शाइस्ता और महज़्ज़ब बनाने की जिम्मेदारी वो अपने आहद के तालीमी निज़ाम के सुपुर्द करता है। बहुत लोग चाहते हैं कि गांव का हर शख्स पढ़ा लिखा हो, हर शख्स अच्छे से जो है कि कमाए, शाइस्ता रहे। मैथ्यू आर्नल्ड का ये नज़रिया था। वो कहता था कि हर आदमी को शाइस्ता और महज़्ज़ब होना चाहिए। हालांकि ऐसा नहीं होता है। हर आदमी अपने हिसाब से जीता है, कुछ फुहड़पन में ज़िंदगी गुजार देता है, कुछ महज़्ज़ब लोग होते हैं। और आगे बढ़ाइए आप इसको।
मैथ्यू अर्नल्ड बहैसियत नक्काद, इसको थोड़ा हम लोग देख लेंगे, फिर हम लोग आगे चलेंगे। और आगे कीजिए, मैथ्यू अर्नल्ड बहैसियत नक्काद। आर्नल्ड ने अपनी अदबी सफ़र का आगाज़ किससे किया था? शायरी से। इस तरह कभी कभी सवाल बन जाता है, चूँकि नक्काद में नाम आता है, और आगाज़ ज़िंदगी किससे है? शायरी से। आर्नल्ड ने अपने अदबी ज़िंदगी का आगाज़ शायरी से किया था, लेकिन अपने अहद के अदब और तहज़ीब और तरक्की की रफ्तार से पूरी तरह मुतमईन नहीं था, बल्कि बाज़ एतबार से मायूसी ही उसके हिस्से में आई थी। यही वजह है कि उसने अपना कलम नस्र की तरफ मोड़ लिया। यानी पहले वह नज़्म की तरफ मायल था, लेकिन देखा कि नज़्म से मामला बन नहीं रहा है बल्कि फौहड़पन आ रहा है, तो उसने अपना कलम नस्र की तरफ मोड़ लिया। अच्छा देखिए, 1865 में उसकी तसनीफ़ मारिकतुल आरा तसनीफ़ क्या है? एसे इन क्रिटिसिज्म मंजर आम पर आई, जिसने बड़े पैमाने पर आवाम के एक बड़े तबके और यूनिवर्सिटी के तलबा, असातिज़ा और दूसरे दानिश्वरों को अपनी तरफ मुतवज्जे कर लिया। अक़वाल और किताब कम से कम आपके जहन में बिल्कुल अजबर होना चाहिए। एसे इन क्रिटिसिज्म किसी किताब है? बोलिए जल्दी से। मैथ्यू आर्नल्ड। चलिए थोड़ा सा और पढ़ा देते हैं। एक सतह पर अदब उसके मुताले का मारूज था, लेकिन तहजीब और बिलखुसूस 19वीं सदी के निसफ आखिर की बरतानवी तहजीब और बरतानवी अवाम के उमूमी रुझानात को उसने कलीदी हैसियत दी थी। इसलिए उस किताब को तहजीब की इंजील से भी ताबीर किया जाता है। किसकी किताब को तहजीब की इंजील कहा गया, बताइए? हाँ, अर्नल्ड के मौज़ूआत का दायरा काफ़ी वसी था। वह अपनी बात तहजीब के मौजू से शुरू करता और अदबियात, मजहबियात, सियासियात, अखलाकियात के मसाइल को उसी एक तनाजुर में ढालता चला जाता। उसका एक बड़ा मकसद ये भी था कि बरतानवी बाशिंदों में जो बदमज़ाकी पैदा हो गई है, उसकी किसी तौर पर तरतीब की जा सके। यानी जो फुहड़पन पैदा हो गया है, वह जो है क्या कहा, तो चाहता था कि नहीं, इन सब की जो है तहजीब के साथ ज़िंदगी गुजारने पर इनको मजबूर किया जाए, और जो है वो ये लोग तहजीब के साथ ज़िंदगी गुजारें। इसी सफ़ा में देखिए, मैं जहाँ से पढ़ रहा हूँ, गौर कीजिए मैं कहाँ पढ़ूँ, नीचे से 4-5 लाइन के ऊपर। आर्नल्ड हुस्न और सदाकत को दर्जे अव्वल पर रखता है। हुस्न और सदाकत को दर्जे अव्वल पर रखता है। अखलाकी मतानत का मर्तबा भी उसके यहाँ बुलंद है, इंसान जिसमें इंसानियत की तरक्की का राज मुजमर है। इसे पढ़ने से पता क्या चला कि आर्नल्ड का जहन क्या था? आर्नल्ड का जहन था तहजीब और सकाफ़त की तरफ। ऐसा ना हो कि ऐसा अदब ना हो जो तहजीब को बिगाड़ दे, आमियानापन और सुखियानापन, फुहड़पन इंसान के अंदर पैदा कर दे। पढ़ने का असल मकसद क्या है कि इंसान मुहज़्ज़ब बन जाए, शाइस्ता बन जाए। अब एक और आ गया टी.एस. एलियट, इसको भी हम लोग देख लेते हैं, इसको भी देख लेंगे, फिर मशरिकी तनकीद की तरफ रुख करेंगे। करें टी.एस. एलियट। एलियट की पैदाइश 1888 में सेंट लुई अमेरिका के मकाम पर हुई। उसकी तालीमी ज़िंदगी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की मरहून मिन्नत है। मरहून मिन्नत मतलब उसके एहसान के तले। तालीम के बाद उसने टीचर की हैसियत से काम शुरू किया। कभी कभी सवाल आ जाता है, मैथ्यू आर्नल्ड शायर के ज़रिए से और टी.एस. एलियट टीचर के ज़रिए से बैंक की मुलाजिमत की, और द डी.एल. जरीदा के नामा निगार की हैसियत से भी काम किया। 1922 में क्राई ट्रेन रिसाला जारी किया। 1923 में अहम इशाअती इदारा फीबर एंड फीबर से जुड़ गए, जिसकी वजह से उन्हें कई अदीबों और शायरों से मुतारफ़ होने का मौका मिला। मुतारफ़ मतलब जान पहचान। एलियट ने अमेरिका से यूरोप इस ख्याल के तहत नकल मकानी की थी कि अमेरिका तहजीबी नुक्ते नज़र से नौज़ायदा है। उसके बरखिलाफ़ यूरोप की आसार 2500 साल की तहजीब और तहजीबी तारीख पर है। ये और बात है कि 1945 के बाद अमेरिका आलमी सतह पर एक नई क़ुव्वत के साथ उभरा और अदबी नुक्ते नज़र से भी एक अहम मरकज़ बन गया। 1948 में इलियट को नोबल इनाम मिला था, याद रख लीजिएगा। हो सकता है अगर ये सवाल आ जाए कि किस मगरबी नक्काद को नोबल प्राइज़ मिला, तो इसमें अब तक हम लोग पढ़ा अरस्तु, मैथ्यू आर्नल्ड, और इस तरह लॉन जाइनेस, और इस तरह अफलातून। तो ये चीज़ सिर्फ किस में मिला है हम लोगों को नोबल प्राइज़, बताइए? टी.एस. एलियट को। उसकी तसानीफ़ में अदबी तनकीद के अलावा तहजीब, कल्चर, शायरी, ड्रामा से मुतल्लिक बेशुमार किताबें हैं। उसकी नज़्म द वास्ट लैंड
یاد رکھ لیجیے گا دا واسٹ لینڈ کس کا ہے؟ جس کو خرابہ کہا جاتا ہے. تو ایک رزمیہ درجہ حاصل ہو سکتا ہے. یہ پوچھ لے کہ خرابہ کس کی نظم ہے؟ کس کی نظم ہے بتائیے فوراً. خرابہ کس کی نظم ہے؟ ٹی ایس ایلیٹ. اس کے علاوہ اس کے شعری سرمائے فور کوارٹرز کو کافی اہمیت حاصل ہے. 1965 میں اس کی زندگی کا چراغ گل ہو گیا. اب یہ چیز کیا یاد کرنا آپ کو؟ نمبر 1 ٹی ایس ایلیٹ کی پیدائش کب ہے؟ 1888. نمبر 2 کس یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی؟ ہارورڈ یونیورسٹی سے. نمبر 3 اس نے زندگی کا آغاز کیسے کیا؟ ٹیچر کی حیثیت سے. نمبر 4 اس کی وفات کب ہے؟ 1965. اور نمبر 5 میں اور سوال بن سکتا ہے کہ اس کو کون سا انعام ملا تھا؟ نوبل پرائز ملا تھا. اور اس کی کتابیں جیسے خرابہ اس کی نظم ہے اس طرح کا. ٹھیک ہے، اب آگے تھوڑا سا اور پڑھ لیجئے. کرے کہ ہر نسل کا اپنا انداز ہوتا ہے جینے کا طریقہ، اسلوب. معاصرانہ تنقید روایتی تنقید سے مختلف ہوتی ہے. معاصرانہ تنقید مطلب فی الحال کی تنقید جو ہوتی ہے، روایتی تنقید پرانی تنقید. ایلیٹ کے خیال میں جدید تنقید کی شروعات سینت بیو سے ہوئی. ایلیٹ نے فرانسیسی اور انگریزی تنقید کے فرق کو بھی نمایاں کیا. ادب ذہنی مسرت کا سرچشمہ ہوتا ہے. کالرج نے شاعری میں تصور یعنی فینسی اور تخیل امیجنیشن کے فرق کو واضح کیا. ایلیٹ نے اس لطیف فرق کی ستائش مطلب تعریف کی. ادبی تنقید کی کمزوری سے متعلق اس کی رائے یہ تھی کہ عام مسائل اور ادبی مسائل کو ایک دوسرے میں ملا دیا جاتا. ادب کی بقا سے تنقید کا جڑا رہنا ناگزیر ہے. جہاں تک ادب کا تعلق ہے تو اس کا بنیادی کام ہر دور میں مسرت پہنچانا ہے. اب دیکھیے کس نے کہا ادب کا کام مسرت پہنچانا ہے؟ جلدی بولیے. ٹی ایس ایلیٹ. اس نے تنقید کے حلقے کو وسیع تر کرنے پر زور دیا. ایلیٹ نے اس معروضے کو غلط ٹھہرایا کہ تنقید اور تخلیق کا ایک ساتھ ارتقاء ممکن نہیں. اس نے اپنی گہری بصیرت کی روشنی میں حقیقت سے روشناس کرایا کہ دور زوال پذیر نہیں ہوتا بلکہ افراد زوال کا شکار ہوتے ہیں. اب دیکھیے ایک اہم اس نے نقطہ دیا. دور کیا ہوتا ہے؟ یہی بات ہمیں سکھایا بھی جاتا ہے کہ دور غلط نہیں ہوتا، زمانہ غلط نہیں ہوتا ہے، بلکہ انسان خود برا کام کرنے لگتا ہے. مستقبل میں تنقیدی رویوں کے امکانات اپنی جگہ برقرار رہتے ہیں. تھوڑا سا اور پڑھ لیجئے. کیا ہے تنقید کا منصب؟ یہ کتاب ہے اس کا تنقید کا منصب. کس کتاب ہے؟ ٹی ایس ایلیٹ کا. ٹی ایس ایلیٹ کی کتاب ہے. یہ مسئلہ بڑا اہم ہے کہ آیا تنقید کے کچھ حدود ہوتے ہیں؟ عصر جدید میں تنقید کو دوسرے علوم کی روشنی میں پرکھا جانے لگا ہے. ایلیٹ نے معاصرانہ تنقید میں اسکالرشپ کی بنیادی اہمیت اور اسے جدید تنقید کا پیش رو قرار دینے پر حیرت کا اظہار کیا. ایلیٹ جس نے اپنے تنقیدی پیمانے شعر کے حوالے سے پیش کیے ہیں، یہ سمجھتا ہے کہ نثر کے لیے نئے شعری پیمانے معنویت رکھتے ہیں، اور جہاں تک افسانے کی تنقید کا سوال ہے تو اس کی نشو و نما برسوں میں ہوئی ہے. کچھ اور دیکھ لیجئے یہاں سے. شاعری کو سمجھنے کے لیے شخصی حالات کو سامنے رکھنا یا سمجھنا ضروری نہیں. شخصی حالات مطلب صرف ایک شخصیت کو سمجھنے سے شاعری انسان نہیں سمجھ سکتا، بلکہ زمانے، حالات اور وہاں کے موسم کو سمجھنا ضروری ہے. دراصل شاعری پر ارتکاز اہم ہے. ارتکاز مطلب توجہ. بغیر توجہ کا صحیح بات بھی ہے، انسان شاعر ایسے نہیں بن سکتا ہے جب تک پوری توجہ صرف نہیں کرے. ہر انسان شاعر نہیں بن سکتا. شاعر کے قوائف سے سوانح نگار کو زیادہ تعلق خاطر مطلب دلی تعلق، خاطر مطلب دل کا معنی میں ہے یہاں. تنقید کا سماجیات سے گہرا رشتہ ہوتا ہے. مزید یہ کہ سائنس کے اثرات کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. ذہن اور جذبات کا شاعری میں عمل دخل ہوتا ہے. ایک نقاد کی ذمہ داری ہے کہ اس پر توجہ کرے. نقاد کا کام قارئین میں شاعری کے حقیقی تفہیم کا سلیقہ پیدا کرنے کا ہے. یہ دیکھیے قول کس کا ہے کہ نقاد کا کام ہے کہ قاری مطلب ہم لوگوں میں حقیقی تفہیم کا سلیقہ پیدا کرے. شاعری کی حقیقی تفہیم کا سلیقہ پیدا کرے. کس کا قول ہے بتائیے؟ ایلیٹ. آگے آ جائیے. لیکن تفہیم سے مراد تشریح نہیں ہے. نقاد کے یہاں علم کے وسیع سے چشمے ہوں اور تجربات کی دنیا بھی. ایلیٹ کہتا ہے کہ تنقید سائنس نہیں اور نہ اس میں سائنس بننے کے امکانات ہیں.
ایلیٹ کیا کہتا ہے کہ تنقید سائنس نہیں اور نہ سائنس بننے کے امکانات ہیں، تنقید سائنس نہیں ہو سکتا ہے۔ اس نے ایک اور خطرے کی جانب بھی توجہ دلائی، وہ یہ کہ ساری توجہ اگر شاعری سے لطف اندوزی پر رہے تو پھر یہ وقت گزارنے کے ایک مشغلے کے سوا کچھ نہیں، یعنی صرف وقت گزاری ہوگا اور باقی کچھ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کا یہ قول ہے ٹی ایس ایلیٹ کا، اور بہت ساری چیزیں اس میں پڑھتے چلے جائیے گا۔ آگے جی، شاعری کا سماجی منصب، یہ اس کی دوسری کتاب، دوسرا مضمون ہے، تنقید کا منصب تھا، یہ شاعری کا سماجی منصب، ٹی ایس ایلیٹ۔ ایلیٹ نے شاعری کا سماجی منصب میں بعض اہم نکات کو اٹھایا ہے اور شعر کے مقصد پر تجزیاتی تنقید کی ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ ہر شاعر کے ذہن میں شاعری کا ایک خاص تصور ہوتا ہے، شاعری کا منصب مختلف ادوار میں مختلف رہا اور یہ تبدیلی اپنی جگہ صحت مند بھی ہے۔ شاعری کا منصب متعین کرنا آسان نہیں، یہ دیکھ لیجیے بات صحیح بھی ہے۔ بعض مقاصد شعوری ہوتے ہیں اور بعض غیر شعوری، کل ہی بتایا تھا کہ انسان جب اکیلے میں رہتا ہے تو غیر سوچے سمجھے بھی کچھ باتیں بول دیتا ہے، سمجھتا ہے۔ تاریخی نقطۂ نظر سے شاعری کا جائزہ لیتے ہوئے اس نے بتایا کہ قدیم زمانے سے شاعری کے مختلف مقاصد رہیں، کسی دور میں اس کو طلسمی مقصد کے لیے استعمال کیا جاتا، ترقی یافتہ سماج جیسے یونان میں اس کے مقاصد نمایاں طور پر ابھر کر سامنے آئے۔ ایک دور تھا جب اخلاق ہدایت سے بھرپور شاعری کی غیر معمولی اہمیت تھی، یعنی شاعری ایسی ہوتی تھی جس میں اخلاق کی باتیں ہوتی تھی، اصلاح کی باتیں ہوتی تھی، تو اس کی غیر معمولی اہمیت تھی۔ لیکن امتداد زمانہ، یہ ایک اصطلاح ہے، یاد کیجیے گا، امتداد زمانہ مطلب زمانے کے گزرنے کے ساتھ اس کی اہمیت محدود ہو گئی۔ شاعری کبھی تمثیلی انداز میں بھی سامنے آئی تاکہ قاری کو متاثر کر سکے۔ ڈرامائی شاعری ایک تخیلی کہانی ہے جسے اسٹیج پر پیش کر کے قاری کو متاثر کیا جاتا۔ ایلیٹ فلسفیانہ شاعری پر روشنی ڈالتے ہوئے کہتا ہے کہ اس کا بھی ایک خاص منصب ہے۔ دیکھیے یہاں تھوڑا سا سننا چاہیے، تو یہ قول ہے، کیا لکھتا ہے ایلیٹ، اس میں پورا تو نہیں پڑھائیں گے، پورا 2 صفحہ کا ہے۔ کیا کہتا ہے کہ شاعر کی زبان بولنے والے سارے لوگوں کے لیے شاعری کا ایک سماجی منصب بھی ہوتا ہے، خواہ وہ لوگ خود شاعر کے وجود سے واقف ہوں یا نہ ہوں۔ یہ بات کس نے کہی ہے؟ بولیے، ایلیٹ۔ اس کے آگے آ جائیے، پھر اس کی تیسری کتاب ہے شاعر کی 3 آوازیں۔ شاعر کی 3 آوازیں، یہ سب یاد رکھنا ہے، شاعر کی 3 آوازیں کیا ہے؟ ایلیٹ نے شاعری کی 3 آوازوں پر اپنے معرکۃ الآراء تصورات پیش کیے۔ یہ 3 آوازیں شاعری کے رویوں کا احاطہ کرتی ہیں۔ ایلیٹ اپنے مضمون شاعری کی 3 آوازیں میں لکھتا ہے، کیا لکھتا ہے؟ پہلی آواز تو وہ آواز ہے جس میں شاعر خود سے بات کرتا ہے، کسی اور سے نہیں کرتا۔ دوسری آواز اس شاعر کی ہے جو سامعین سے مخاطب ہوتا ہے، خواہ سامعین تعداد میں کم ہو یا زیادہ۔ تیسری آواز اس شاعر کی ہے جو نظم میں باتیں کرنے والے ڈرامائی کردار تخلیق کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب یاد رہے گا، شاعر کی 3 آوازیں کسی کتاب ہے، کس کا مضمون ہے؟ ٹی ایس ایلیٹ۔ بتائیے پہلی آواز کون سی ہے؟ جس میں شاعر خود سے بات کرتا ہے۔ دوسری آواز جس میں شاعر سامعین سے مخاطب ہوتا ہے۔ تیسری آواز وہ نظم میں باتیں کرتا ہے، نظم میں باتیں کرتا ہے۔ ٹھیک، چلیے ایک اور کتاب دیکھیے، مذہب اور ادب۔ کیا ہے؟ مذہب، کسی کتاب ہے؟ ٹی ایس ایلیٹ کی ہے۔ ایلیٹ کے خیال میں ادبی تنقید کے لیے اخلاقی بنیادیں ضروری ہیں، اس کو یاد رکھ لیجیے گا، یعنی ادبی تنقید میں اخلاق کی جو بنیادیں اس کا ہونا ضروری ہے۔ مذہب سے بیزاری کا اس نے نہیں کیا، بلکہ کیا کہا؟ مذہب بھی ضروری ہے۔ آگے آئیے، آگے یہ چیزیں ختم ہو رہی ہیں، رات میں ہم لوگ آگے بڑھیں گے، تو ابھی کے لیے اتنا کافی ہے نا؟ تو تھوڑا آپ لوگ لکھیے بھی، چیزوں کو لکھیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ کسی کو کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ لیجیے۔